अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूं शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा गूगल एडसेंस के बारे में कि गूगल एडसेंस क्या है और इसको हम क्यों यूज़ करते हैं और इसकी एडवांटेजेस क्या है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अगर हम फोकस करें गूगल एडसेंस पर, गूगल एडसेंस ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज प्रोवाइड करता है जो गूगल ने बनाया था 2003 में। गूगल एडसेंस का ये रोल है कि अगर एक क्रिएटर है या वेबसाइट को क्रिएट किया था, या एक डेवलपर है मोबाइल ऐप्स को क्रिएट किया था, या यूट्यूबर है वीडियोस बनाता है, तो गूगल एडसेंस क्या करता है, उसकी एड्स लगाता है और एड्स के थ्रू उसको पे जो है गूगल एडसेंस पैसे उसकी जमा होता है गूगल एडसेंस में, जो गूगल देता है एडवर्टाइजमेंट के थ्रू। तो इसकी जो है अगर हम फोकस करें एड्स पर, तो एड्स के मुख्तलिफ टाइप्स है। जैसे एड्स टेक्स्ट के फॉर्म में भी हो सकता है, एड जो है वो इमेज के फॉर्म में भी हो सकता है, और एड जो है वो टेक्स्ट के फॉर्म में भी, वीडियो की फॉर्म में भी हो सकता है। तो वो डिपेंड आप पर है कि अगर आपने एक वेबसाइट बनाया था, आपके पास स्पेस ज़्यादा है तो आप वीडियोस लगाओ एड्स की। अगर आपके पास स्पेस नहीं है तो आप सिर्फ टेक्स्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। जितना आपकी स्पेस है उतना आप क्या कर सकते हो, उतना जगह आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो एड्स के थ्रू फ़ायदा क्या है, जो भी क्लिक करता है एड्स पर, वो आपकी यानी आपकी जो पैसे है उसका अपना परसेंटेज होता है। हर कंट्री का अपना अपना परसेंटेज है। अगर आपने एशिया पर क्लिक किया था, पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, तो इसका एक अलग प्राइस है। अगर आपने बाहर यूरोप में किसी ने क्लिक किया था आपकी एड्स पर, तो उसका अपना प्राइस है। तो हर कंट्री का अपना प्राइस है। तो ज़्यादातर जो आपने क्लिक करना है या ज़्यादा पैसे आपने कमाना है वो जो है यूरोप है। जैसे अमेरिका, यूरोप तो एक अलग है, लेकिन यूएस, अगर किसी ने यूएस पर क्लिक किया या ऑस्ट्रेलिया से क्लिक किया था, तो इससे काफ़ी फ़ायदा आप ले सकते हो। तो अगर हम इसकी बात करें कि ये पैसे कौन देता है एड्स के थ्रू, इतना ज़्यादा लोग है जो ऑनलाइन काम करता है, तो इसका पैसे जो है वो कौन देता है। दुनिया में बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, जैसे पेप्सी कंपनी है और इसका और भी बड़े बड़े कंपनी है। वो क्या करता है, गूगल को कहते हैं कि आप हमारा एडवर्टाइजमेंट करो। गूगल क्या करता है, उसका एड लगाता है आपकी वीडियोस पर, आपकी वेबसाइट्स पर। गूगल अपना परसेंटेज लेता है आपसे। लेट्स सपोज अगर आपने एक वीडियो बनाया था, वो वीडियो आपने अपलोड किया था, तो 32% गूगल आपसे लेता है परसेंटेज और 68% आपको देता है, आपको मिल जाता है। तो ये था गूगल की जो है गूगल का प्रोसेस और गूगल का जो मेथड है। इस तरह गूगल आपके साथ काम करते हैं। अगर आप खुद एडवर्टाइजमेंट कंपनी है आपके पास, तो आप जो है ये भी आप खुद एड लगा सकते हो, फिर गूगल आपसे कोई भी पैसा नहीं लेता। अगर आप गूगल को कहते हो कि मुझे एडवर्टाइजमेंट करनी चाहिए, तो फिर गूगल जो है आपको चार्ज करता है आपसे। जो इसका जो परसेंटेज आता है वो 32% आपसे लेता है, यानी 32% आपसे लेता है, 68% जो है वो आपको मिल जाता है। तो गूगल की जो है इसको अप्लाई कैसे करना है गूगल एडसेंस के लिए, बहुत इजी प्रोसेस है, बहुत आसान प्रोसेस है। आपने पहले एक जीमेल अकाउंट क्रिएट करना है। जब आपने एक अकाउंट क्रिएट किया था, अकाउंट के बाद सिंपल आपने क्या करना है, मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना है। जब आपका पार्टनर वेरीफाई हो गया, अगर आपने उसको कहा कि आप हमारा पार्टनर है, बस तो आपने अप्लाई किया था। अगर आपने यूट्यूब के अकाउंट का अप्लाई करना है, तो वो डायरेक्टली आपकी वीडियोस पर ऐड नहीं लगाता। वो जो है जब 10,000 यानी 10,000 आपका जब व्यूज़ पूरा हो गया आपके चैनल पर, तो फिर वो यूट्यूब वाले जो है वो आपकी वीडियो पर ऐड लगाता है। अगर आपने वेबसाइट पर ऐड लगाना है, तो वेबसाइट का भी अपना रूल रेगुलेशन है गूगल के मुताबिक। उसको पहले आपको चाहिए कि उसका रूल रेगुलेशन को रीड करो, क्योंकि जब आपने अप्लाई करना है, आपकी वेबसाइट पर कोई भी ट्रैफिक नहीं है,
تو پھر آپ کو گوگل ایڈز نہیں دیتا. تو آپ نے سمپل کیا کرنا ہے, اپنا ٹریفک جنریٹ کرنا ہے. ٹریفک کیسی جنریٹ ہوتا ہے, اس کے بھی مختلف طریقے ہیں. سوشل میڈیا سے ٹریفک آتا ہے. اگر آپ کا فیس بک اکاؤنٹ نہیں ہے تو فیس بک اکاؤنٹ بناؤ. اکاؤنٹ کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کا پیجز بناؤ, گروپ بناؤ, مختلف گروپ جوائن کرو, اور اس طرح پنٹریسٹ کو یوز کرو, ریڈٹ ہے, مختلف سوشل میڈیا ہے. تو ان سوشل میڈیا میں آپ اپنا پوسٹ شیئر کرو. جب آپ کو اندازہ ہو گیا 200-300 آپ کی ڈیلی ٹریفک ہو گیا, تو پھر جو ہے آپ اپلائی کرو, اور اپلائی کے بعد آپ کو پھر اپروول مل جائے گا. اگر آپ نے ایسا نہیں کرنا, ڈائریکٹلی ارننگ سٹارٹ کرنا ہے, تو اس طرح بھی آپ کر سکتے ہو. کسی سے آپ جو ہے ایڈسنس خریدو, کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ ایڈسنس بیچتا ہے. تو آپ ایسا کرو, ایڈسنس کسی سے خریدو اور اپنی ویب سائٹ کے ساتھ, اپنی یوٹیوب کے ساتھ اٹیچ میں رکھو. ہاں, آپ ایک بات یہ بھی بہت ضروری ہے, آپ ایسا بھی کر سکتے ہو کہ ایک ایڈسنس اکاؤنٹ سے آپ ملٹیپل ویب سائٹس یا ملٹیپل یوٹیوب چینل جو ہے وہ کنیکٹ کر سکتے ہو. اس کا فائدہ کیا ہے, اگر آپ نے ملٹیپل ایڈسنس بنایا اور ایک لیپ ٹاپ سے آپ آن کرتے ہو اور ایک وائی فائی ہے, تو پھر آپ کے اکاؤنٹ میں مسئلہ آ سکتے ہیں. تو اس لیے آپ کو کیا چاہیے کہ ایک اکاؤنٹ خریدو, اور اس ایک اکاؤنٹ کے ساتھ ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل دونوں جو ہے کیا کرو, کنیکٹ کرو. تو اس کا پروسیس یہ ہے کہ جب آپ نے اپلائی کرنا ہے, اور یا آپ کی $60 یعنی 60 یورو, اگر آپ یورو کو سلیکٹ کیا تھا, یورو کو آپ نے سلیکٹ کیا تھا, تو جب 60 ہو گیا تو آپ پھر جو ہے ویڈرا کر سکتے ہو. اگر آپ نے ڈالر سلیکٹ کیا تھا, $100 بہت ضروری ہے اور لازمی بھی ہے. $100 کے بعد آپ کیا کر سکتے ہو, ویڈرا کر سکتے ہو. تو اس کی مختلف بینکس ہے. بینکس اگر آپ ویڈرا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو سمپل کریکٹ انفارمیشن دینا ہے. اگر آپ نے کریکٹ انفارمیشن نہیں دیا, بعد میں آپ کو جو ہے وہ جب آپ ریسیو کرنا چاہتے ہو پیسے کو, تو پھر جو ہے آپ کو مسئلہ آتا ہے. تو اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے, کریکٹ انفارمیشن ہے جو آپ کی آئی ڈی کارڈ پر ہے وہ انفارمیشن دے دو, یا پاسپورٹ پر ہے آپ کا انفارمیشن, وہ انفارمیشن لے کو. اس کے بعد آپ نے کیا کر رہے ہیں, فون نمبر دینا ہے. فون نمبر کے بعد جب آپ نے فون نمبر دے دیا, تو اس کے ساتھ پیمنٹ کا سیکشن ہے, پیمنٹ سیکشن آپ نے ہینڈل کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پیمنٹ کا میتھڈ ہے کہ آپ نے کون سا, یعنی کیسے پیسے آپ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہو اور کیسے پیسے وصول کرنا چاہتے ہو. تو آپ نے کیا کرنا ہے, نمبر کو ویریفائی کرنا ہے. اور اس طرح فون نمبر بھی, جب آپ نے نمبر کو ویریفائی کیا تھا, تو ادھر آپ کو دو تین بینکس آپ کو شو کرتا ہے کہ ویسٹرن یونین ہے, پے پال ہے. وہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سی بینکس کو جو ہے سلیکٹ کرنا چاہتے ہو. اگر آپ کے پاس پے پال اکاؤنٹ نہیں ہے, تو آپ نے کیا کرنا ہے, صرف اور صرف ویسٹرن یونین کو سلیکٹ کرو. پھر آپ کو ایک پین کوڈ آتا ہے, جب وہ پین کوڈ آپ نے ویریفائی کیا تھا, تو ویریفائی کے بعد وہ آپ کو پیسے سینڈ کرتا ہے. تو آپ نے سمپل کیا کرنا ہے, ویسٹرن یونین میں جانا ہے. ادھر ویسٹرن یونین ایک فارم آپ کو دیتا ہے, اس کو فل کرنا ہے. جب آپ نے فل کیا تھا, وہ کیا کرتا ہے, ایک نمبر کو چیک کرتا ہے, جیسے جو نمبر آپ کو مل گیا تھا, وہ نمبر جو ہے نمبر کے ذریعے سے آپ کو پیسے مل جاتے ہیں. تو یہ تھا ایڈسنس کے بارے میں نے کمپلیٹ انفارمیشن دیا. اگر آپ کو جو بھی کویشچن ہے, آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہو. اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ہیلپ کروں گا. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا onlinesofttee.com کو, تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو. اور اس میں ہم جو بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں, تو انشاءاللہ وہ آپ کو ایک نوٹیفیکیشن میسیج مل جائے گا. اس کے تھرو آپ انفارم ہوگی اور آپ اس کا بھی فائدہ لے سکتے ہو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.